अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरा सिपारा सयकुल सूरह बकरा है और आयत नंबर 204 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मिनन नासि मन युजिबुका क़ौलुहु फिद दुनिया फिल हयातिद दुनिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनकी बात आपको दुनिया में बड़ी अच्छी लगती है। व युशहिदुल्लाहु अला मा फ़ी क़ल्बिही, अल्लाह गवाह है उनके दिलों पर। वो अल्लदुल खिसाम, ये सख्त झगड़ालू हैं। वइज़ा तवल्ला, और जब वो आपसे पीठ फेरते हैं, सआफिल अर्ज़ी, तो ज़मीन में इनकी कोशिश ये होती है लियुफ़सिदा फ़ीहा, के फसाद फैलाएं। वयुलिकल हरसा, और खेतियों को तबाह कर दें। व नस्ला, और नस्ल को तबाह कर दें। अल्लाहु ला युहिब्बुल फ़साद, और अल्लाह ताला फ़साद करने वालों को पसंद नहीं करता। अब ये एक्चुअल आयत किसके बारे में नाजिल हुई, इसके शान नुज़ूल के बारे में भी इख्तलाफ मौजूद है। बाज़ हज़रात कहते हैं ये अखनस बिन शरीक सकफ़ी के बारे में नाजिल हुई है। बाज़ कहते हैं कि ये मुनाफ़िकों के बारे में नाजिल हुई है। अब मुनाफ़िकों के बारे में नाजिल हुई हो या शरीक अखनस बिन शरीक के बारे में नाजिल हुई हो, कुरान पाक की आयत नाजिल किसी के लिए भी हो, लेकिन उसका हुक्म उमूम के तौर पर होता है। यानी आम तौर पर वो सारे जो लोग इस तरह के काम करते हैं वो इसमें शामिल होते हैं। तो वो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमा रहे हैं अल्लाह ताला के नबी, आपको किसी इंसान की बात दुनिया की ज़िंदगी में बड़ी अच्छी लगती है। यानी कुछ लोगों को बात करने का बड़ा मलका हासिल होता है। जब वो लोग बात करते हैं तो एकदम से दिल पर सहर सत्तारी कर देते हैं, उनके अल्फाज दिल पर असर करते हैं, उनका अंदाज़ बात करने का इतना प्यारा होता है कि लोग दिल करता है कि बस अगला बंदा बोलता रहे और हम सुनते रहें। दुनिया में भी हम देखेंगे हमारे आसपास ऐसे कई सहर अंगेज़ बोलने वाले लोग मौजूद हैं, जैसे कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, अपने पास माशाल्लाह तारिक जमील साहब हैं, जब बात करते हैं तो बस बंदा सुनता ही रहे, और वो कितना भी लंबा बयान कर लें बंदा बोर नहीं होता उनके बयान में, उकताता नहीं है। वो जितना भी सुनाना चाहते हैं तो वो सुना लेते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको बोलने का बड़ा ढंग दिया हुआ है, अल्लाह ताला ने उनको बोलने का एक तरीका दिया हुआ है। ये कुदरत की तरफ से इनाम होता है कुछ लोगों पर। अब ये तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है कि मौलाना साहब दीनदार लोग हैं। इस तरह का मलका अगर किसी गैर दीन को, किसी मुशरिक को मिल जाए तो ये बड़ी हैरत की बात होती है। यानी हैरत की बात तो नहीं, लेकिन ये थोड़ी नुकसानदेह बात होती है। यहाँ पर भी ऐसा हुआ। शरीक बिन अखनस है, अखनस बिन शरीक है या मुनाफिकीन है, ज़ाहिर है कि ये इस्लाम के अपोजिट हैं, मुखालिफ हैं। और फिर जब ऐसे लोगों को बोलने का मलका मिल जाए तो क्या करेंगे, ये दीन के ख़िलाफ़ बोलेंगे, और बोलेंगे तो इस अंदाज़ में बोलेंगे कि लोगों पर हावी हो जाएंगे, लोगों को दीन के ख़िलाफ़ भड़का देंगे, दीन के ख़िलाफ़ ले आएंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपोजिट खड़ा कर देंगे। यही काम इन लोगों ने किया, मुनाफिकीन ने भी यही किया, अखनस बिन शरीक ने भी यही किया। तो ये जो काम है, जब ये शरीक बिन अखनस ने एक तकरीर शुरू की और कलाम करना शुरू किया, बोलना शुरू किया, क्योंकि अरबों के ज़माने में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में शायरी को ज़्यादा पसंद किया जाता था, बोलने के अंदाज़ को बड़ा पसंद किया जाता था, लफ्ज़ों के तोल मोल को बहुत पसंद किया जाता था। अरबी ज़बान एक तो खुद ही अल्लाह ताला ने इस ज़बान को जन्नत की ज़बान रखी है, तो ये एक आला और अरफा ज़बान है। वैसे ही इसलिए अरब खुद को अरब और दूसरों को अजमी कहते हैं। अरब का मतलब होता है ज़बान वाला, बोलने वाला, और अजमी का मतलब होता है गूंगा, वो बंदा जो बोल ही नहीं पा रहा। तो वो अरब अपने सिवाय बाकी सबको अजमी कहते हैं, यानी गूंगा कहते हैं, कहते इनकी कोई ज़बान ही नहीं, इनकी कोई हैसियत ही नहीं बोलने के एतबार से। तो लफ्ज़ों के कलाम पर इनको बड़ा मलका हासिल वैसे ही रहा है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके लिए जो मौजज़ा दिया वो कुरान दिया है। कुरान में जो अल्लाह ताला ने लफ्ज़ दिए हैं, इन लफ्ज़ों को देखकर उनके बड़े बड़े शायर हैरान हो गए कि ये किस तरह के अल्फाज हैं और किस तरह की तुकबंदी की गई है और किस तरह का बयान किया गया। हम तो आजिज़ आ गए ऐसे लफ्ज़ लाने से। इसलिए वो कुरान पाक को हम, क्योंकि अजमी, हमें नहीं पता कि अरबी में कितनी फसाद है, कितनी बलागत है। हमारे लिए ये अजीब सी बात है, सुनते हैं, हमें मालूम है, लेकिन हम इसको फ़ील नहीं कर पाते। फ़ील करने के लिए ज़रूरी है कि हमें अरबी आती हो, और हमें अरबी आती नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा हम तर्जुमा कर लेते हैं, बस अल्लाह का शुक्र है, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह। इससे ज़्यादा का हमें नहीं पता चलता कि आया इसमें फ़साद कौन सी है, बलागत कौन सी है, कौन सा लफ्ज़ किस दर्जे का है और किस लफ्ज़ को कहाँ पर इस्तेमाल करना कमाल है। तो ये सारी चीज़ें जो है एक कुरान पाक की तफसीर में ये लोग जानते थे, देखते थे। तो इन लोगों को लफ्ज़ की इस्तेमाल करने वाला बंदा इनकी बड़ी अहम हैसियत रखता था, वो बड़ा मोतबर होता था बोलने वाला। तो यहाँ पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि अखनस बिन शरीक ने तकरीर की और बड़ी अच्छी तकरीर की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उनकी तकरीर अच्छी लगी। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नबी थे, लेकिन इंसान तो है ना, बंदे पर असर तो करता है ना, दिल पर कलाम। तो असर किया उनके दिल पर कलाम ने।
اور ان کو اچھا لگا ان کا بولنا. اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو بولا ہے اس نے، تو وہ بولنے کا مقصد اس کا ویسے تو بظاہر اس نے ایک عام سی تقریر کی، لیکن دل میں وہ مسلمانوں کے لیے بغض لے کر بیٹھا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. اے نبی آپ کو کچھ لوگوں کی باتیں بڑی پیاری لگ رہی ہیں دنیا کی زندگی میں. یہ وہی شخص وَيُشْهِدُ اللَّهَ، اللہ تو اس کا دل جانتا ہے نا. ہم تو دل نہیں جانتے، ہم تو ظاہر دیکھتے ہیں، ہمیں ظاہر کا پتہ ہے، دل میں کیا یہ ہمیں نہیں پتہ، لیکن اللہ جانتا ہے. معافی قلبی ہی، جو اس کے دل میں ہے. وہ علد الخصام، حالانکہ یہ سخت جھگڑالو بندہ ہے. اللہ تعالیٰ نے فساد کو پسند نہیں کیا، خواہ بھلے غیر مسلم ہی ہو، خواہ وہ اپنے طور پر ایمان نہیں رکھتا ہو، نہیں مانتا اللہ کو، اللہ کے رسول کو، لیکن فساد نہیں کرتا تو ٹھیک ہے، لیکن فساد کو بالکل ناپسند کیا. یہ بندہ جو ہے یہ کیا علد الخصام، سخت جھگڑالو قسم کا بندہ ہے، بڑی نفرت رکھتا ہے لوگوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَىٰ فِي الْأَرْضِ، جیسے ہی آپ سے پیٹھ پھیرے گا، پوری کوشش کرے گا کس چیز کی، لِيُفْسِدَ فِيهَا، کہ زمین میں فساد پھیلا دے. زمین میں فساد پھیلانے کی پوری کوشش کرے گا، کھیتیوں کو تباہ کرنے کی پوری کوشش کرے گا، اور نسل کو تباہ کرنے کی پوری کوشش کرے گا. حرث اور نسل یہ دو اہم انسان کے حصے ہیں زندگی میں، ان چیزوں پر ہمارا ڈپینڈ ہے. ایک تو ہے ہماری کھیتی، یعنی ہمارا کاروبار، ہمارا روزگار. دوسرا ہے ہمارا نسل، ہماری نسل جو آگے بڑھے گی، جو ہمارے خاندان کو آگے لے کر جائے گی، جو ہمارے صرف خاندان کو نہیں لے کر جاتی ہے آگے، وہ ہمارے طریقوں کو آگے لے کر جاتی ہے، وہ ہماری شکلوں کو آگے لے کر جاتی ہے، وہ ہمارے انداز و اطوار کو آگے لے کر جاتی ہے. تو یہ چیز نسل کو بڑھانا یہ اچھی چیز ہے. لیکن یہ شخص نسل کو بھی نقصان دے رہا ہے اور فصل کو بھی نقصان دے رہا ہے. تو یہ نسل اور فصل کو نقصان دینے والا بڑا فسادی شخص ہے. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ، اللہ تعالیٰ تو فساد کو پسند ہی نہیں کرتے. یہ فسادی بندہ ہے اور اللہ فساد کو پسند نہیں کر رہے ہیں. آپ کو کیسے یہ بندہ، اس کے بولنے کا انداز اچھا لگ رہا ہے، حالانکہ یہ شخص فسادی ہے. تو حدیث مبارک میں آتا ہے کچھ لوگوں کا کلام بڑا جادوئی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا کلام دیا ہوتا ہے کہ جب وہ بول رہے ہوتے ہیں تو بندہ اپنے آپ کو ان کو سننے سے چھڑا نہیں پاتا. ہم کو سننا ہوتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، کیوریوسٹی ہو جاتی ہے کہ کیا کہنا چاہتا ہے، کیا مقصد ہے، کیا کہہ رہا ہے. اس کے بولنے کا انداز ہم پر سیر طاری کر دیتا ہے. تو یہ تو حدیث سے بھی ثابت ہے. اور یہ شخص بھی اس طرح کا کلام رکھتا تھا، اس کو اتنا ملکہ حاصل تھا کہ وہ اس طرح کی باتیں کیا کرتا تھا کہ لوگ اس کے پاس جمع ہو جاتے تھے. اچھا ایسا بندہ جو ایسا کلام رکھتا ہو کہ لوگوں کو اپنے کلام میں محصور کر دے، قید کر دے اور ان پر سیر طاری کر دے، ایسا بندہ لوگوں کے دلوں پر حکمرانی کرتا ہے اور لوگوں سے وہ کام کروا لیتا ہے جو وہ چاہتا ہے. تو اس طرح کا جو کلام ہے اگرچہ حق میں ہے تو بہت بہتر ہے. نعمت اللہ تعالیٰ کی، جیسے ابھی میں نے مثال دی طارق جمیل صاحب کی، نعمت ہے یہ اللہ تعالیٰ کی کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے اچھے انسان کو دین کی دعوت کے لیے پسند کیا، منتخب کیا، جس کو بولنے کا اتنا ملکہ ہے کہ لوگ ان کی سنتے ہیں، ان کے دلوں پر اثر ہوتا ہے ان کی بات کرنے کا. وہ جب بولتے ہیں تو لوگ مانتے ہیں، لوگ اس کو تسلیم کہتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی فرقے سے ہوں. مولانا صاحب ہر فرقے میں مقبول ہے، کسی بھی فرقے سے وہ بندہ تعلق رکھتا ہو وہ مولانا صاحب کی طرف کھینچے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بولنے کا ملکہ دیا ہے. لیکن اگر یہی ملکہ کسی غیر مسلم کے پاس یا فسادی بندے کے پاس، غیر مسلم بھی چلو قبول ہے لیکن فسادی نہ ہو، فسادی بندے کے پاس ہو، تو پھر تو نقصان ہی نقصان ہے، کیونکہ اس کا کام ہے لوگوں میں فساد پھیلانا. ہم اپنے خاندان میں بھی دیکھتے ہوں گے، ہمارے خاندان میں بھی ایسے کردار ہوتے ہیں کچھ جو چاہیں لوگوں سے اپنی بات منوا لیتے ہیں اور اس طرح حالات کا نقشہ کھینچتے ہیں کہ اگلا بندہ اس نقشے سے نکل نہیں پاتا اور اس کی مرضی پر چل جاتا ہے. یہ بھی نہیں لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کا ملکہ دیا ہوا ہے. اچھا اس وقت ہم وہی کر جاتے ہیں جو وہ بندہ ہم سے کروانا چاہ رہا ہوتا ہے، اور جب ہم خالی اکیلے ہو کر بیٹھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ارے یہ ہم نے کیا کیا، یہ تو ہم فلاں کے باتوں میں آ گئے، ہمیں تو نہیں کرنا چاہیے تھا ایسا، یہ تو سراسر ہم نے اپنا نقصان کیا ہے. یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ اگلا بندہ اتنا بولنے کا ملکہ رکھتا ہے کہ اس نے آپ کے دماغ کو مسحور کر دیا، آپ پر سحر طاری کر دیا، آپ کو پتہ ہی نہیں چلا اور آپ وہ کرتے چلے گئے جو اس نے کہا. تو یہ ایک اس طرح کا یہ خوبی ہے، خوبی بھی کہہ سکتے ہیں، نعمت ہے اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، مسلمانوں کے لیے ہے، حق میں ہے، بہتری کے لیے ہے. غیر مسلموں کے پاس بھی اگر بہتری کے لیے ہے تو نعمت ہے، لیکن اگر فسادی طریقے سے ہے، فساد کے لیے، پھر چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو یا کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، اگر اس کے پاس یہ خاصیت فساد کی نیت سے ہے تو بہت بڑا فتنہ ہے.
الامان الامان، اللہ تعالیٰ بچائے اس طرح کے فتنے سے اور ہمیں محفوظ رکھے اس طرح کے لوگوں کے سحر میں آنے سے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔